अस्सलाम वालेकुम। आई एम माहिन फ़ातिमा। यू आर वाचिंग माहिन इस्लामिक वॉइस। दोस्तों, आज हम आपको एक बंदर और बेवा औरत का वाक़या सुनाएंगे। गांव में एक बेवा औरत पर गंदे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि ये बंदर के साथ अकेली रहती है और अपनी हवस पूरी करती होगी, लेकिन बंदर अपनी वफ़ादारी का मुज़ाहरा करता है। वो चीख चीख कर उस औरत की बेगनाही, पाकीज़गी और पाक दामनी को साबित करता है। उस बेवा औरत के साथ बदकारी का इरादा करने वाले बंदे के ऊपर क्या अज़ाब आता है, आज की वीडियो में आप देखेंगे। इस कहानी में एक बेवा औरत आमना अपने शोहर की वफ़ात के बाद अकेली रहती थी। ना उसका कोई ससुराल में था, ना उसका कोई सहारा था, उसका सिर्फ़ एक बच्चा था। अपने शोहर की वफ़ात के बाद इसको एक बीमार बंदर मिलता है जिसको वो अपने घर ले आती है, और यूं वो बंदर उसका मुख्तलिफ़ तरह से सहारा बनता है। बेवा औरत की एक दूध और दही की दुकान होती है, वहाँ बैठकर वो दूध और दही बेचती है। बंदर और उसका बच्चा भी उसके साथ होता है। जब बंदर बेवा औरत के साथ होता है तो वो औरत के दूध और दही बेचने में उसकी बहुत मदद करता है। लोग भाग भाग कर उसके पास आते हैं, बंदर को भी देखते हैं, और उसका दूध और दही बहुत जल्दी जल्दी बिक जाता है। इस बेवा औरत के सामने एक अकरम नामी शख्स की भी दूध दही की दुकान थी। उसका दूध दही नहीं बिकता था, इसलिए वो बहुत चिढ़ता रहता था कि इस बेवा औरत का दूध दही बहुत जल्दी बिक जाता है। इसलिए गांव की औरतें और अकरम नामी शख्स औरत पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाते थे। एक औरत कहने लगी, वाह, ये अकेली औरत ने बंदर पाला हुआ है, कुछ शर्म तो नहीं इसको आती। दूसरी औरत कहने लगी, पता नहीं रातों को क्या क्या होता होगा, इस बंदर के बहाने में ये बस क्या करती होगी। आमना तो नरमी से बस अपने आंसू बहाई जाती है और अल्लाह की जानब देखती है कि ये बंदर मेरे लिए बस एक मखलूक़ खुदा है और मेरा तन्हाई का सहारा है, और मुझे सन्नाटों में जब खौफ आता है तो ये बंदर मेरा सहारा होता है। अकरम को बहुत ये दुखती थी बात कि इस बेवा औरत का दूध और दही जल्दी बिक जाता है। अकरम ने एक रशीद नामी आदमी को तैयार किया कि इस औरत के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा के आओ ताकि ये बदनाम हो जाए, बदकिरदार साबित हो। इस तरह से इसका दूध दही जो है वो बिकना बंद हो जाए और मेरी दुकान की बिक्री ज़्यादा हो। रशीद नामी आदमी रात को बेवा औरत की दीवार फैलांग कर उसके घर में दाखिल हो जाता है। कहता है कि आज तो तू अकेली है और तुझे मुझसे बचाने वाला कोई नहीं है। आमना बहुत घबराती है, वो ज़ोर ज़ोर से चीखती है, चलाती है, अल्लाह के लिए पीछे हट जाओ, मैं तुम्हारी बहनों जैसी हूँ। लेकिन रशीद को कौन हटाने वाला था। रशीद कहता, आज तो मुझे तुमसे कोई बचाने वाला नहीं है। बंदर दीवार पे बैठा ये सब कुछ देख रहा था। बंदर झट से छलांग लगाकर रशीद के ऊपर हमला कर देता है। ज़ोर ज़ोर से अपने पंजे रशीद के मुंह के ऊपर मार के उसके दांत तोड़ देता है और उसको पंजे मारता हुआ भगा देता है, उसके हाथ को काट लेता है। जब रशीद उसके घर से चीखता चलाता हुआ बाहर निकलता है तो वो इस वाक़े को एक नया रंग दे देता है। वो झूठ बोलने लग जाता है, मैंने आमना और बंदर को गलत काम करते हुए पकड़ लिया है, तो बंदर ने मुझ पे हमला कर दिया है कि कहीं ये हमारी सच्चाई सबके सामने ना ले आए। इस तरह से वो ज़ख्मी आदमी चीख चलाकर पूरे महल्ले को इकट्ठा कर लेता है और आमना पर इल्ज़ाम लगा देता है कि आमना बंदर के साथ अपनी हवस पूरी कर रही होती है। मोहल्ले का जो अकरम नामी शख्स था उसका तो मकसद पूरा हो गया। वो तो उस औरत को बदनाम करना चाहता था, उस पे इल्ज़ाम लगाना चाहता था। जब मोहल्ले के सारे आदमी और बुज़ुर्ग इकट्ठे हो जाते हैं तो बुज़ुर्गों ने भी ये कहना शुरू कर दिया कि अगर ये औरत बदकार साबित होती है तो इसको गांव से हम निकाल देंगे। इस तरह से जब वहाँ चीखो पकार हो रही थी, वहाँ से एक आलम दीन का गुज़र हुआ। जब आलम दीन वहाँ पहुँचे तो आलम दीन ने देखा कि एक बंदर जो है वो औरत के पास उसके पाँव में बैठा हुआ ज़मीन के ऊपर उंगलियां मार मार के कोई इशारे कर रहा है।
عالم دین نے آتے ہی اس بندر کی حرکات کو غور سے دیکھنا شروع کر دیا اور عالم دین نے کہا کہ بندر رشید کی طرف چیخ چیخ کر اشارہ کر رہا ہے اور وہ بہت غصے سے رشید کی طرف اشارہ کر رہا ہے اور آمنہ کے تو وہ قدموں میں جھک کے بیٹھا ہوا ہے۔ عالم دین نے بندر کی یہ ساری حرکات دیکھ کر اس محلے کے لوگوں کو بتایا کہ اللہ کی مخلوق یہ جو بندر ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے اس مظلوم عورت کی گواہی دینے کے لیے استعمال کیا ہے اور یہ بندر اشارہ کر کر کے رشید کی طرف بتا رہا ہے کہ رشید گناہ گار ہے۔ محلے کے لوگوں نے بھی جب ان باتوں کو، اس کی بندر کی حرکتوں کو دیکھا کہ وہ رشید کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو محلے دار لوگ شرمندہ ہوئے۔ پھر اس عورت آمنہ نے بھی رو رو کے کہا کہ تم لوگ مجھ پہ ظلم کر رہے تھے صرف اس لیے کہ میں اکیلی عورت ہوں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ اللہ نے میرے لیے اس بے زبان جانور کو زبان دی ہے، لیکن تم لوگ انسان ہو، کتنے پتھر دل ہو۔ پھر عالم دین نے ان لوگوں کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، اللہ اپنے کلمات سے حق کو ظاہر کرتا ہے اور آج اس بندر نے وہی حق ظاہر کیا ہے۔ ادھر رشید کے گھر سے چیخو پکار کی آواز آنے لگی۔ جب لوگوں نے اس کے گھر میں گھس کے دیکھا تو لطیف کا جسم مڑا ہوا تھا، اس کے ناخن لمبے لمبے نکلے ہوئے تھے، وہ زمین پہ رینگتا ہوا ایک جانور محسوس ہوتا تھا۔ لوگوں نے کہا کہ اسی نے اس عورت کے ساتھ بدکاری کرنے کی کوشش کی ہے اور اللہ نے اس کو ایک جانور کی شکل میں تبدیل کر دیا ہے۔ بندر نے بھی اس کے گھر میں گھس کے جا کے سارے ثبوت سامنے پیش کیے۔ بندر نے لا کے وہ کاغذ کا ٹکڑا پیش کیا جو اکرم نے رشید کو دیا تھا، جس کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ تم اس عورت کو بدنام کر دینا، میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا۔ اس طرح سے بندر نے ایک تھیلا بھی لا کے پیش کیا جو اکرم پاؤڈر ملا کر دہی بیچتا تھا تاکہ میرا دہی زیادہ بکے۔ اس طرح سے سارے ثبوت جب بندر نے پیش کر دیے تو اس عورت کے اوپر سے جو لوگ الزام لگا رہے تھے وہ سب سچ ثابت ہوئے کہ عورت سچی ہے اور یہ اکرم اور رشید ہی آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ پھر آسمان سے ایک بجلی کڑکی اور رشید کے اوپر آ کر گھری اور یوں رشید اس جہاں فانی سے کوچ کر گیا۔ سب دنیا نے اپنی آنکھوں کے سامنے رشید کا یہ انجام دیکھا۔ جب کسی کے ساتھ کوئی بدنیت کے ساتھ یوں اس کے کردار کے اوپر الزام لگانے کی، ایک نیک عورت کے اوپر، بیوہ عورت کے اوپر الزام لگانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کا انجام دنیا میں ہی دکھا دیا۔ اس طرح سے محلے والے لوگوں نے پھر آمنہ سے معافی مانگی اور بندر جو ہے وہ خوشی خوشی آمنہ کے ساتھ اس گھر میں رہنے لگا۔ اس کہانی میں اس عورت کو جسے دنیا نے چھوڑ دیا مگر اللہ نے اس کو اپنی مخلوق کے ذریعے، اس کو اپنی ایک بے زبان مخلوق کو اس کا محافظ بنایا۔ اگر انسان کی نیت پاک ہو تو اس کے لیے مدد آسمان سے آتی ہے۔ دیکھیں اس عورت کی نیت پاک تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مدد کی اور ایک بے زبان جانور کو زبان دی۔ اس لیے نیک نیتوں کا معاشرے پر بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ جب ایک انسان کی نیت صاف ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد اور برکتیں اس کے ساتھ ہوتی ہیں اور معاشرتی تعلقات بھی بہتر ہوتے ہیں۔ اس کہانی میں بندر کی مثال سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بے زبان مخلوق کو آمنہ کی مدد کے لیے استعمال کیا ہے، جس کا مقصد اس عورت کو مظلومیت سے نجات دلانا تھا۔ اگر ہماری نیتیں صاف اور پاک ہوں تو اللہ کی مدد مختلف شکلوں میں ہمیں مل سکتی ہے، چاہے وہ انسانوں کے ذریعے ہو یا اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ذریعے ہو۔ اس لیے انسان کی نیت صاف ہونی چاہیے۔ ہماری صاف اور نیک نیتیں ہی معاشرے میں تبدیلی لا سکتی ہیں۔ امید کرتی ہوں میری آج کی یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ہماری نیت صاف اور پاک ہونی چاہیے جس سے ایک کامیاب معاشرے بنتے ہیں۔ آپ نے میری اسٹوری کو لائک کرنا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اس اسٹوری کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی اور کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ فی امان اللہ۔